बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ्तार अहमद मेरा नाम है। मैं इंग्लैंड के शहर मैनचेस्टर में रहता हूँ। मेरी तरफ से हर पाकिस्तानी को, ख्वाह वो पाकिस्तान में रह रहा है या और किसी मुल्क में रह रहा है, उसे बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे जनरल हजरात का जो फेवरेट मुल्क है, जिसके लिए उन्होंने हर तरह का काम करने के लिए जो जायज़ है नाजायज़ है, किसी की हुकूमत हटानी है या किसी के लिए कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करना है, वो सब कुछ करते हैं। और उस मुल्क अमेरिका ने पाकिस्तान आम पाकिस्तानियों पे वीज़ा वगैरह बंद कर दी है। ये है सब हमारे जो जनरल हजरात है, ये इनका वियन है। अमेरिका वो मुल्क है जो अपने मफाद के लिए किसी हद तक भी जा सकता है, लेकिन वो कभी भी दूसरे मुल्कों के फायदे के लिए कुछ नहीं करता। वो ज़ाहिर यही करते हैं कि हम बड़े ये डेमोक्रेटिक हैं, ये हम रूल ऑफ लॉ पे बिलीव करते हैं। ये सब झूठ है। वो सब, हाँ, ये सब उस वक्त तक है जब उनके अपने मुल्क में हो तो वो सब कुछ करते हैं। वो सारा कुछ कानून के मुताबिक होता है। उधर कोई बड़ा नहीं है या कोई पार्टी अबाव द लॉ नहीं है या कोई जर्नल वगैरह अबाव द लॉ नहीं है। उधर सारे को कानून फॉलो करना पड़ता है। इसका ये होता है ना कि अगर कानून फॉलो होगा तो फिर इससे मुल्क तरक्की करेगा, उसके अदारे मजबूत हो गए, हर आदमी अपने आप में उसे एक सेंस ऑफ प्राइड होगी, सेंस ऑफ उनके क्या कहते हैं कि उन्हें ये फील होगा कि उन्हें हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ है, कि क्योंकि इधर लॉ एंड ऑर्डर है। जैसे हमारे मुल्क में जनरल ज़रात है, वो बंदे मरवा दे, बंदे कुछ को हटवा दे या कुछ कर दे तो उन्हें पता है हमें कौन सा किसी ने पूछना है। तो वो इसलिए हमारे मुल्क में ना तो जमहूरियत जब से पाकिस्तान बना है, यकीन करें कि वहाँ पे जमहूरियत आई नहीं है। पहले जो जनरल्स होते थे वो बड़े शातिर थे। वो ये करते थे कि पीछे बैठ के ये जो हुक्मरान हमारे बने फिरते हैं, इन्हें कहते थे कि ये करो, वो करो। ये सारा कुछ करते थे। तो अभी ये हो गया है कि वो ज़रा खुल के चीज़ें सामने आ गई हैं। तो इससे वो पता लोगों को, आम लोगों को पता चलना शुरू कर दे कि ये जो हमारे हुक्मरान हैं, ये सिर्फ थोड़ा बहुत पैसा बना लेते हैं, इसके अलावा इनकी कोई औकात नहीं है और ये कुछ भी नहीं कर सकते। ये सारे बाकी जनरल्स हजरात जो चंद ऊपर के जनरल्स होते हैं वही सारा कुछ करते हैं। ये अभी की सूरत हाल सबको पता चल गई है। तो देखिए, अमेरिका जिसके लिए पाकिस्तान ने क्या कि कुछ नहीं किया, लेकिन उन्होंने जब उनके अपने अपना मफाद आया, अपने मुल्क का मफाद आया, तो उन्होंने उसे उसी वक्त पाकिस्तान को लिए ये नहीं सोचा कि ये हमारा अलाय है और ये इनके इस मुल्क के जो हुक्मरान हैं, जो जनरल्स हैं, जो रियल हुक्मरान हैं, वो सारा कुछ करते हैं, तो हम सिर्फ उनको खुश करने के लिए या उनके लिए कोई इसमें ऐसा बात करें कि जिससे उनकी जो रेपुटेशन है वो भी अच्छी रहे। लेकिन उन्होंने ये भी नहीं सोचा, उन्होंने इन पाकिस्तान के अवाम पर, आम आदमी पर वीज़ा क्या बैन कर दिया है। तो ये सूरत हाल है। बाकी आपने देखा कि हमारा जो हमसाया मुल्क है ईरान है, उस पर भी इनका जो इनका प्रिंसिपल गोल है कि इनके मुल्क में ऐसे हालात पैदा कर दिए कि जाए कि वो मुल्क बिखर जाए। और बिखरने से ये इसलिए बिखर जाए कि उनका जो प्रोजेक्ट है इसराइल, उसकी बाकी तो सारे जो उनके नेबरिंग कंट्री हैं, उन मुल्कों को तबाह कर दिया, उनकी मीशत ख़राब कर दी, उनकी हुकूमतें तोड़ दी, उधर अफरा तफरी का आलम है। लेकिन जो जो उनके मकासद है, ये अभी से नहीं, ये सालों से अभी आप देखें कि ये 15, 20, 30, 40 साल से वो इसी प्रोजेक्ट पे लगे हुए हैं कि जो इसराइल के नेबरिंग कंट्री हैं, उन्हें सबको इस हालत में ले आया जाए कि उनमें किसी किस्म की कोई ताकत ना हो, रेजिस्टेंस करने के लिए इसराइल के सामने ना हो। तो जैसे देखा इराक में जो खाम खा उनका मुल्क तबाह करते हैं, सीरिया और दूसरे मुल्क जो भी उनके नेबरिंग है उन्हें तबाह करते हैं। अभी जो नेक्स्ट उनका टारगेट है जिसपे वो बहुत देर से काम कर रहे हैं, वो ईरान है। क्योंकि ईरान में जो भी है उनका, लेकिन जो उनका अंदरूनी जो स्ट्रक्चर है उसे वो तबाह नहीं कर सके। हालांकि उन्होंने बहुत मिलियन डॉलर वगैरह उनके इनसाइड भी ईरान के उन्होंने खर्च किया ताकि ये मुल्क अंदर से खोखला करके, हालांकि उसके उन्होंने बेशुमार उन पे सैंक्शन लगाई। ये सैंक्शन कोई इसीलिए नहीं लगाई ये इधर जमहूरियत नहीं है या इधर लोगों के हकूक नहीं मिल रहे या दूसरे हैं, ये सैंक्शन इसलिए लगाई गई है
یہ ملک جو اندر سے اس میں اس طرح کے حالات پیدا ہو جائیں کہ یہ ٹوٹ ٹوٹ کا شکار ہو جائے، پھر ہم اس میں ایسے لوگ لے آئیں گے جو صرف اور صرف اسرائیل کو سلوٹ کریں گے. تو یہ ہے ان کا پرائم آبجیکٹ. اسرائیل کے جو بھی اس کے ریڈار میں ملک ہیں، وہ ان میں کسی قسم کی شکت نہ ہو کہ وہ اس کے سامنے کھڑے ہو سکے. تو اس پروجیکٹ پہ وہ بہت دیر سے کام کر رہے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہمارے ملک میں تو پہلے کچھ کسی قسم کا رجسٹر نہیں ہے، کیونکہ وہ پیسہ دیتے ہیں، وہ پیسہ آتا ہے پاکستان میں، اور پھر وہ جیسے امریکن کہتا ہے ہمارے جنرل یا دوسرے جو اس میں پاکستان کو رن کرتے ہیں وہ اسی طرح ہی کرتے ہیں. وہ اگر انہیں کسی کی حکومت ہٹانی ہو تو وہ بھی دیر نہیں لگاتے، اس سے بھی دنوں میں ہٹا دیا جاتا ہے. تو یہ صورتحال پاکستان کی فی الحال بنائی ہوئی ہے. اور ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ جو ایران کو وہ ایک فیل سٹیٹ بنانا چاہ رہے ہیں، یہ آج کی بات نہیں. یہ ابھی دیکھیں، اگر آپ امریکن نیوز دیکھیں تو ان کا جو اسکالر وغیرہ ہے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 40,000 لوگوں کو ڈیوائسز دی گئی. اس کا مطلب کہ 40,000 لوگوں کو وہ ان کے ساتھ ان ٹچ تھے، جو ادھر افراتفری وغیرہ ایران میں کریٹ کی گئی، یا ادھر کے جو مسئلے مسائل ہیں یا جلوس وغیرہ نکالے گئے، ادھر اس وقت 40,000 لوگ امریکن کے ساتھ یا ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ منسلک تھے. تو جو چائنا کہہ رہا ہوں، ایران نے بہت اچھے طریقے سے انہیں ان سب صورتحال کو قابو کر لیا ہے. جو کہ ہمارے بھی پاکستان میں جو سوشل میڈیا وہ یہی لوگ کہہ رہے تھے آج حملہ ہوا، کل ہوا، آج ہوا، کل ہوا. لیکن ابھی جو صورتحال دکھ رہی ہے کہ شاید ایران پہ ابھی حملہ نہ ہو. تو اس کا حملے کا نہ ہونا، اس کا یہ گارنٹی نہیں ہے کہ ایران کی جان چھوٹ گئی ہے کہ وہ اس پہ ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے شروع کر دیں گے. نہیں، وہ ہرگز نہیں کریں گے. وہ پھر بھی کوشش کرتے رہیں گے اور اس وقت تک کرتے رہیں گے جب تک وہ کامیاب نہیں ہوتے. اور یہ ملک جو معاشی طور پہ یا دوسرے لحاظ سے بالکل بکھر نہیں جاتا ہے، اور وہ اسرائیل کے سامنے بالکل سرنڈر نہیں کر جاتا، یا اس کی ایسی حکومت ادھر لا کے بٹھا نہیں دی جاتی جو صرف اور صرف اسرائیل کو سلوٹ کرے. تو یہ صورتحال ہے فی الحال جو ہمارے خطے میں یا ہمارے نیبرنگ میں اور ہمارے ملک میں چل رہی ہے. اور ہمارے جو جنرل حضرات ہیں وہ بس اپنی جو پاور ہوتی ہے نا اس کے نشے میں، کیونکہ پاور بھی یہ ایک جیسے شراب ہوتی ہے، شراب کا ایک نشہ ہوتا ہے، تو اسی نشے میں وہ سارا کچھ کرتے رہتے ہیں. یہ جو ہمارے چند حضرات کے پاس ابھی پاور ہے، ان پہ بہت زیادہ ایک نشہ ہے. یہ نہیں ہے کہ ہمارا عوام کے لیے کچھ بہتری آ رہی ہو. آپ پاکستان میں رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارا جو میڈیا وغیرہ وہ بھی کافی کمپرومائز ہے. وہ چیزیں میڈیا میں آنے نہیں دیتا، لیکن ہر آدمی کو پتہ ہے کہ ان کے لیے کتنی مشکلات ہیں. وہ اسی لیے مشکلات ہے کہ ہمارے ملک میں جمہوریت نہیں ہے، ہمارے ملک میں لا اینڈ آرڈر نہیں ہے. یہ لا اینڈ آرڈر نہیں ہے تو اسی لیے یہ ساری صورتحال بنی ہوئی ہے. تو امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو وہ ایک اچھی ڈائریکشن کی طرف لے کے جائے، اور ہمارے ملک کو ایک ریئل کاندے جو ملک کے ساتھ جو لیڈر وغیرہ کھڑے ہوں یا جو بھی ہوں ادارے ملے، اور اس سے پاکستان ترقی کرے اور پاکستان کے عوام کو ایک اچھا مستقبل میسر آئے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیوز. اور انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. السلام علیکم.